अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज आप जैसे देख रहे हैं कि गाड़ी में बैठा हुआ हूँ सुबह से। तो आज डिस्ट्रिक्ट कसूर में जो है ना, वो ज़िला कसूर में एक अदालत में गया हुआ था, क्योंकि वो एक तो तल्लक बड़ा गहरा था जिस पार्टी के साथ गया था, दूसरा ये है कि वो किसी और पे ट्रस्ट नहीं कर रहे थे, वो कह रहे थे आपको ही लेके जाना है। तो फिर इसलिए उन्होंने इंसिस्ट इतना किया कि आज सुबह से निकले हैं और अभी अदालत से वापस आ रहा हूँ। तो रास्ते में वो जो सियालकोट मोटरवे पे क़यामत आम है, वहाँ पे खड़ा हूँ। तो आपको ये चीज़ एक मुझे याद आ रही थी कि आपको मैं फौरी तौर पे जो है ना वो बताऊँ आप सबको कि आज वो जो केस था ना, वो एक 3 मरला जगह है ना, जो उसके कब्ज़े का केस था। तो कब्ज़े के रिलेटेड चूँकि मैं सारा गाइड करता रहता हूँ गाए बगैर सारे दोस्तों को कि कब्ज़ा क्या है, किस तरह लेना है, कैसे लेना है, गैर कानूनी काबिज़ कौन होता है। तो इसलिए जो आज का केस है वो मैं चाहता था कि आप लोगों के साथ जो है ना वो मैं डिस्कस करूँ और आप लोगों को बताऊँ कि ये किस तरीके से हमने उसको जो है ना वो सिरे चढ़ाया केस को। ये केस जो है ना, ये इस तरीके से है कि ये एक बंदा बैरून मुल्क होता है फ़ॉरेन में। सपोज़ आप उसका नाम जो है ना वो आप देख लें कि उसका नाम कोई अरशद नाम है उसका। तो उसने यानी कि इस पाकिस्तान में जो है ना, कसूर ज़िला कसूर में रायविंड रोड पे, मेन रायविंड रोड पे जो है ना 3 मरला जगह जो है ना उसने वो कमर्शियल करके जो है ना वो परचेज़ की थी, जो कि बिल्कुल बगल पे सड़क थी। और उसने बाकायदा अपनी रजिस्ट्री में हदूद अरबा लिखवाया था कि राइट साइड पे ए है, लेफ़्ट साइड पे बी है, बैक साइड पे ये है और फ्रंट साइड पे जो है ना वो ये है। तो उसमें जो है ना उस वक़्त जो हदूद अरबा उसने 2019 में लिखवाया था ना, वो बिल्कुल ठीक था, लेकिन जब उसने ईंटें वगैरह उसके जो पावर ऑफ अटॉर्नी था इधर पाकिस्तान में, उसका भतीजा था, उसने वो ईंटें वगैरह उधर भेजी और सरिया सीमेंट भेजा दुकानें तमीर करने के लिए। तो जो पीछे वो जो थे ना, वो पिछला जो हमसाये थे, उन्होंने जो है ना वो उसको रोक दिया और उन्होंने कहा कि ये हमारा फ्रंट है, ये हमारी ज़मीन है, ये हमें लगती है। तो केस खैर इन्होंने जो है ना हम तक़सीम का केस जो है ना वो पार्टीशन का केस जो है ना वो पार्टीशन का केस किया इन्होंने कि तक़सीम का केस दखल जो है ना, दखल-याबी बदरिया तक़सीम जो है ना वो फ़ाइल किया इन्होंने, जो कि बिल्कुल ठीक था और होना भी यही था कि वो खाता मुश्तरका था। कोई 41 कनाल का खाता था, जो कि एक खसरा था और मुश्तरका था सारा। उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है ना उस वक़्त जो है ना वो इतने मकान वगैरह नहीं बने थे 2019 में। तो इनको साथ में जो है ना वो स्टेटस क्यू का ऑर्डर भी मिल गया, जो है ना स्टेटस क्यू का ऑर्डर मिल गया, जो कि इन्होंने स्टेटस क्यू का ऑर्डर अंदराज भी करवा दिया। लेकिन वो बंदा चूँकि बाहर होता है और उसका जो पावर ऑफ अटॉर्नी था वो भी इधर कोई इतना यानी कि नहीं था कि वो इतना विजिलेंट हो कि हर वक़्त वो उसी प्रॉपर्टी को देखता फिरे। वो भी अपने कामों में लगा हुआ था। तो लोगों ने जो है ना वो बेचनी भी शुरू कर दी, तमीरात भी शुरू होना हुई उसके ऊपर बहुत ज़्यादा। तो केस भी जो है ना वो चलता रहा। केस में आखिरकार जो है ना अल्टीमेटली 2022 21-22 में शायद एक जो है ना वो रेफरी मुकर्रर किया गया, जिस वक़्त कोर्ट ने ये डिक्लेयर कर दिया कि इनका जो है ना वो शेयर भी मुश्तरका है, इनका शेयर भी मौजूद है उस जगह में, उस खेवट में, उस खतूनी में उनका शेयर भी मौजूद है इस बंदे का और टाइटल भी इसका क्लियर है। तो जिस वक़्त ये दोनों चीज़ें तक़सीम के केस में क्लियर हो जाए ना, तो फिर उस वक़्त वो प्रिलिमिनरी डिग्री होता है। लेकिन वो जज साहब ने जो है ना वो डिग्री ना किया उस वक़्त मैं वकील नहीं था, मैंने वकालतनामा अभी बाद में दिया। तो उन्होंने जो है ना वो डिग्री ना किया, बल्कि एक रेफ़री मुकर्रर कर दिया कि जो जाके उस जगह को विज़िट करे, विज़िट करके जो है ना उसका वो वेयर अबाउट्स चेक करे और वो रिपोर्ट पेश करे। वो इतने सालों में 4-5 सालों में वो जो है ना वो ख़त्म हो चुकी थी उसकी वेयर अबाउट्स जो है ना वो राइट साइड पे जो उसके रास्ता निकल आया था 10-12 फुट का। तो पिछला तो वही था, लेकिन पिछले जो हमसाये थे उन्होंने अपनी दीवारें आगे कर ली थी और इनकी जगह जो है ना वो बिल्कुल वहाँ पे मौके पे मौजूद ही नहीं थी, वो ख़त्म हो गई थी। तो ये जो है ना इन्होंने जनाब अपने इनके वकील साहब से जो इन्होंने बहस वगैरह की, उधर वो रेफरी की रिपोर्ट आ गई, नक्शा आ गया, साथ में उसकी तस्वीरें भी आ गई प्रॉपर्टी की। अब तस्वीरों में तो कुछ भी नहीं था, वो इनकी जगह बनती नहीं थी, रास्ते में आ गई थी। तो इन्होंने जो है ना वो फिर मुझे जो है ना वो कॉन्टैक्ट किया। मैं आज गया था कोर्ट में, तो कोर्ट में जो है मैंने फ़ाइल देखी, तो वो तो तकरीबन फ़ाइनल कोर्ट अपना मौक़िफ़ फ़ाइनल दे चुकी थी, जज साहब दे चुके थे कि इन्होंने रास्ते में जो है ना रास्ता खरीद के तो इन्होंने लोगों को तंग करना शुरू कर दिया। इनकी लोकल स्टैंड लाइन बनती नहीं है, ये दावा मेंटेनेबल ही नहीं है। तो आज फिर जो है ना वो इन डिटेल जो है ना आर्गुमेंट हुए, कोई 1.5-2 घंटे जो है ना जज साहब के साथ सरखपाई की और अल्टीमेटली जो है ना मैं थोड़ा-सा इतनी कोई सक्सेस हुई मुझे। आज ही मैंने वकालतनामा भी आज ही दी है। इतनी कोई सक्सेस हुई कि मैंने जो है ना वो डीमार्केशन के लिए जो है ना एक एप्लीकेशन मूव की
تو وہ اس کی پرمیشن لی جج صاحب کے، جج صاحب نے کہا کہ آپ اپلیکیشن دیں، میں اس کو ڈیسائیڈ کرتا ہوں، ڈی مارکیشن کا آرڈر کرتا ہوں۔ ڈی مارکیشن کا مطلب ہے کہ نشاندہی، یعنی کہ جتنے بھی اس کھاتے میں لوگ ہیں، جتنے بھی گھر ہیں، وہ ان گھروں کی جو ہے نا وہ سب کی نشاندہی ہوگی کہ کون کتنی جگہ پر مالک ہے اور کس کا کتنی رجسٹرڈ رقبہ ہے، اور جو راستے ہیں وہ کتنے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر ڈیفینیٹلی یہ جو پیچھے والے ہیں یا سائیڈ والے ہیں انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے تو ان کا قبضہ نکلے گا۔ تو جب ڈی مارکیشن ہوگی تو اس کے بعد پھر وہ ساری رپورٹ آئے گی کہ اس کے اتنے فٹ بنتے ہیں، اس کے اتنے فٹ بنتے ہیں۔ تو یہ ایک واحد طریقہ تھا کہ اس کی ڈی مارکیشن کروا کے، اس کی نشاندہی کروا کے، پورے کھاتے کی نشاندہی کروا کے جو ہے نا وہ ہم اس کے اوپر جو قبضہ جو ہے نا وہ حاصل کریں اور اپنی زمین جو ہے نا اس میں سے نکلوائیں۔ تو یہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا اس طرح کی سچویشن ہے کہ جگہ ہی موجود نہیں ہے، تو ان کے لیے یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے، ان کے لیے یہ ایک ریفرنس کیس ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ بھی جو ہے نا وہ فوری طور پہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جگہ موجود نہیں ہے لیکن آپ کا نمبر جو ہے نا وہ خسرہ قطونی میں آپ کے جو ہے نا وہ ملکیت نکل رہی ہے، تو پھر آپ فوری طور پہ جو ہے نا تقسیم کا کیس کر کے اس میں فوری کمیشن کی جو ہے نا کمیشن کی تقرری کی جو ہے نا وہ جو ریونیو آفیسر ہے اس کی تقرری کروائیں، تاکہ وہ لٹھا اور وہ اس کے مطابق جو ہے نا اپنی جمع بندی کے مطابق اس کی جو ہے نا وہ نشاندہی کر کے وہ کورٹ کو بتائے کہ کون کون جو ہے نا وہ کتنے کتنے مرلے پہ غیر قانونی طور پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے، تاکہ وہ چھڑوایا جائے۔ مجھے پتہ ہے کہ اب بھی آج ہم نے اپلیکیشن موو کی ہے نا، تو اس کے اوپر نیکسٹ جو ہے نا 28 تاریخ ڈالی ہے، وہ جج صاحب جو ہے نا وہ ان کو یہ ساتھ میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ مجھے سیالکوٹ سے آنا پڑے گا تو مجھے چکر نہ لگوائیں اتنے۔ تو اس میں یہ ہے کہ وہ جلدی جو ہے نا ڈیٹیں دیں، اور میرا جو کلرک ہے یا کوئی میرا جو ریفرنس بندہ ہے وہاں پہ وہ اس کو دیکھے گا، جس دن وہ کوئی آرگومنٹس وغیرہ ہونے ہوں گے پھر میں خود آ جاؤں گا۔ تو وہ انہوں نے جو ہے نا آنر کیا ہے، الحمدللہ شکر ہے اس بات کا، اور انہوں نے صرف 28 تاریخ دی ہے جواب کے لیے۔ اب 28 کو دوسری پارٹیاں ساری جواب دیں گی، تو انشاءاللہ 30 31 کو پھر جو ہے نا جا کے آرگومنٹس کر کے اس اپلیکیشن کو منظور کروائیں گے، اور اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ ریونیو آفیسر کا تقرر ہوگا جو کہ موقع پہ جائے گا اور اس کی نشاندہی کرے گا، تمام گھروں کی پیمائش کرے گا، تمام رستوں کی پیمائش کرے گا، اپنے کھاتے کی پیمائش کرے گا، ادھر جو ہے نا پورے خسرے کی پیمائش کرے گا، اس کے اوپر جتنا بھی جو بھی لگے گا اس کا وہ لگے گا، لیکن ریونیو آفیسر جو ہے نا وہی کرے گا۔ یعنی کہ یا تو یہ قانون کو کوئی گرداور، کوئی تحصیلدار یا کوئی نائب تحصیلدار یا پٹواری کی جو ہے نا وہ ذمہ داری لگائی جائے گی، اور وہ پھر اپنی رپورٹ پیش کرے گا۔ تو انشاءاللہ وہ اس کو ہم 2 نمبری نہیں کرنے دیں گے، خود ساتھ جائیں گے، ساتھ جا کے باقاعدہ پراپر جو ہے نا رپورٹ بنوائیں گے۔ اگر ایک کھاتے سے ایک رقبہ کسی بندے نے خریدا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ رقبہ موجود تھا، تو اس لیے اس کو خریدا گیا ہے نا، تو اس لیے وہ انشاءاللہ تعالی ہم انشاءاللہ اس میں کامیاب ہوں گے۔ تو یہ آپ سب کو اس لیے بتایا کہ جب بھی کبھی کوئی اس طرح کی سچویشن ہو تو آپ اس چیز کو نوٹ کریں اور اس چیز کو ذہن میں رکھیں اور اس پر عمل کیا کریں انشاءاللہ۔ اچھا، السلام علیکم۔